बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तारीख का एक मशहूर वाक़या है जिसे मौर्रखों और बाद के तारीखदानों ने तफसील से बयान किया है। इस वाक़या पर ड्रामे भी स्टेज पर फैले जाते रहे। जूलियन की दो बेटियां थीं, एक का नाम फ्लोरिंडा और दूसरी का मैरी था। फ्लोरिंडा जो जो बड़ी होती जा रही थी, इसका हुस्न निखरता आ रहा था। इसकी माँ कहा करती थी कि मेरी बच्ची जितनी खूबसूरत निकलती आ रही है, इसके लिए इतना खूबसूरत शहजादा तो मुश्किल से ही मिलेगा। माँ को मालूम नहीं था कि इसकी बच्ची ने अपने लिए एक शहजादे का इंतखाब उम्र के 14वें साल में ही कर लिया है, और वो शहजादा नहीं, वो शाही अस्तबल के एक शहसवार का बेटा था। ये शहसवार शाही खानदान की औलाद और फौजी अफसरों की औलाद को घुड़सवारी और नेज़ाबाजी की तरबियत देता था। हनरी इसका नौजवान बेटा था। फ्लोरिंडा जब 13-14 साल की थी, हनरी की उम्र इस वक्त 17-18 साल थी। हनरी को अपने लड़कपन में ही शहसवार बना दिया गया था। नेज़ाबाजी का भी वो माहिर हो गया था। 14 साल की उम्र में जूलियन ने अपनी बेटी फ्लोरिंडा को घुड़सवारी के लिए हनरी के बाप को हुक्म दिया। फ्लोरिंडा सुबह और शाम घुड़सवारी के लिए जाने लगी। 1.5-2 महीनों में फ्लोरिंडा घुड़सवारी में इतनी पुख्ता हो गई कि इसके नीचे घोड़ा लंबे खड़ और ऊंची रुकावटें फलांग जाता था। उसका उस्ताद इसे अकेले दूर नहीं जाने देता था, लेकिन फ्लोरिंडा शहजादी थी। वो अपना उस्ताद हुक्म चलाकर घोड़ा ले जाती थी। उस्ताद डरता था कि ये लड़की अकेली कहीं जंगल में कोई रुकावट फलांगती घोड़े से गिर पड़ी तो उस्ताद की शामत आ जाएगी। उस्ताद ने इसका इलाज ये सोचा कि जब फ्लोरिंडा घोड़ा दौड़ाती जंगल में निकल जाती तो उस्ताद अपने बेटे हनरी को इसके पीछे घोड़े पर दौड़ा देता। हनरी को अपने पीछे या अपने साथ देकर फ्लोरिंडा ने एतराज़ ना किया। एक रोज़ इसने जंगल में घोड़ा रोका। हनरी ने अपना घोड़ा इसके करीब जाकर रोक लिया। फ्लोरिंडा ने इसकी तरफ देखा और इसके होंठों पर तबस्सुम आ गया। हनरी मर्दाना हुस्न और वक़ार का मुजस्समा था। इसके जिस्म की साख्त बताती थी कि मर्दे मैदान है। हनरी, एक रोज़ फ्लोरिंडा ने इसे कहा, तुम मुझे अच्छे लगते हो, बहुत अच्छे लगते हो। मैं तुम्हारे एक गुलाम का बेटा हूँ शहजादी। हनरी ने डरते डरते से लहजे में कहा। काउंट जूलियन को पता चल गया तो गलत ना समझो हनरी, मुझे तुम्हारा सिर्फ जिस्म नहीं चाहिए। क्या तुम इस मोहब्बत से वाकिफ नहीं जो दिल से उठती है और रूह में उतर जाती है? नहीं शहजादी, मुझे शहजादी कहना छोड़ो, फ्लोरिंडा ने कहा। मुझे फ्लोरिडा कहो। हनरी ने उसे फ्लोरिडा कहना शुरू कर दिया। हनरी सबके सामने उसका नौकर था, लेकिन कले से बाहर जंगल में जाकर इसका महबूब था। वक्त उड़ता गया और 2 साल गुजर गए। एक रोज़ माँ ने फ्लोरिंडा को बताया कि इसका बाप उसे तलीता ले जा रहा है, जहाँ उसे कमोबेश 1 साल अंदलुस के बादशाह राडरक के शाही महल में गुजारना पड़ेगा। मैं नहीं जाऊंगी। मैंने इन शाही मोहल्लात की बहुत बातें सुनी हैं। इन शाही मोहल्लात में जो अदब व अखलाक राइज हैं, इनकी कई कहानियाँ सुन चुकी हूँ। लेकिन जब बाप ने उसे हुक्म के लहजे में अंदलुस जाने को कहा तो इसने इनकार की जुर्रत ना हुई। जूलियन और उसकी बीवी फ्लोरिंडा को साथ लेकर अंदलुस के दारुल हुकूमत तलीता चले गए और उसे राडरक के शाही महल में छोड़ आए। उन्होंने फ्लोरिंडा को राडरक के सामने भी पेश किया था। राडरक फ्लोरिंडा के हुस्न और नौजवानी से मुतासिर होकर चौंक उठा। इतनी हसीन! जूलियन, इस लड़की को किसी बुरे नाम शहजादे के साथ ब्याह कर ज़ाया ना कर देना। ये बेटी नहीं, जूलियन ने हंसकर कहा था, ये मेरा बेटा है। फ्लोरिंडा के माँ बाप जब वहाँ से चले थे तो उसके आंसू निकल आए थे। 8-10 दिन गुजरे तो एक रोज़ हनरी के बाप ने जूलियन को बताया कि इसका बेटा लापता हो गया है। जूलियन के हुक्म से उसे हर जगह तलाश किया गया, मगर हनरी का कहीं नामो निशान न मिला। वो वहाँ होता तो मिलता, वो समुंदर पार कर गया था। कई दिनों की मुसाफत के बाद तलीता जा पहुँचा। वो फ्लोरिंडा की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सका था। वो सीधा शाही अस्तबल में चला गया और अस्तबल के जिम्मेदार अफसर से मिला और नौकरी की दरख्वास्त की। अस्तबल के अफसर ने इसका इम्तहान लेने के लिए या उसका मजाक उड़ाने के लिए एक इंतहाई अक्खड़ और मुँहज़ोर घोड़े की तरफ इशारा करके कहा कि इसकी सवारी करके दिखाओ। ये घोड़ा कम ही किसी के काबू में आता था। हनरी ने इस घोड़े पर जीन कसी और इस पर सवार हो गया। अस्तबल के तमाम कारिंदे हनरी के गिरने का तमाशा देखने के लिए इकट्ठे हो गए। घोड़े ने अपना अक्खड़पन दिखाना शुरू कर दिया, लेकिन हनरी ने थोड़ी सी देर में इसे राम कर लिया। इसे सर पर दौड़ाया, हर चाल चलाया और घोड़ा दौड़ के मैदान में रुकावटें फलांगी और सबको हैरान कर दिया। फिर इसने निज़ामबाजी और तेज़जनी के जौहर दिखाए। इसके नतीजे में इसे अच्छे ओहदे पर नौकरी मिल गई। इसका सिर्फ नौकरी का हुसूल नहीं था, वो फ्लोरिंडा से मिलना चाहता था। चंद दिनों में ही उसने मालूम कर लिया कि फ्लोरिंडा कहाँ होती है, लेकिन उसे फ्लोरिंडा तक रिसाई की कोशिश न करनी पड़ी। एक रोज़ 5-6 शहजादियाँ घुड़सवारी के लिए आ गईं, इनमें फ्लोरिंडा भी थी। फ्लोरिंडा ने हनरी को देखा तो हैरान रह गई। वो शहजादी थी, किसी भी मुलाजिम के साथ वो कोई भी बात कर सकती थी। वो सीधी हनरी के पास पहुंची और बुलंद आवाज़ से उसके साथ बातें करने लगी ताकि किसी को शक न हो।
استبل میں تمہارا کیا کام ہے؟ فلورینڈا نے پوچھا۔ یہ بڑا اچھا شہسوار ہے شہزادی، استبل کا افسر جو پاس ہی کھڑا تھا اس نے کہا۔ شہسوار ہے؟ آج اسی کو ہمارے ساتھ بھیجو، فلورینڈا نے کہا۔ میں دیکھتی ہوں یہ کتنا کچھ شہسوار ہے۔ اس روز ہنری کو شہزادیوں کے ساتھ بھیج دیا گیا۔ قلعے کے باہر جا کر فلورینڈا نے اپنی ساتھ شہزادیوں سے کہا کہ وہ اس شہسوار کے ساتھ گھوڑا دوڑا کر دیکھے گی کہ یہ گھڑ سواری کا کتنا کچھ ماہر ہے۔ دوسرے لمحے فلورینڈا اور ہنری گھوڑے کے پہلو بے پہلو سر پر توڑے جا رہے تھے۔ وہ ہری بھری پہاڑیوں کی اوٹ میں چلے گئے۔ کچھ وقت بعد وہ پہاڑیوں میں سے نکلے۔ انہوں نے دل کی ساری باتیں کر لیں۔ ہنری نے فلورینڈا کو بتایا کہ میں کسی کو بتائے بغیر یہاں آ گیا ہوں، فوراً واپس چلے جاؤ۔ فلورینڈا نے کہا، میرے باپ کو پتہ چل گیا کہ تم یہاں ہو تو پہلا شک یہ ہوگا کہ تم میرے لیے یہاں آئے ہو۔ کچھ دن اور رہنے دو فلورینڈا، ہنری نے کہا۔ ایک دو اور ملاقاتوں کا موقع پیدا کر دو پھر میں چلا جاؤں گا۔ محل کے اور دیگر باغات جن میں گھنے درخت، پھولدار پودے اور بیلیں تھیں اور بعض گوشے پیڑ پودوں اور بیلوں سے ڈھکے ہوئے تھے۔ فلورینڈا نے ہنری کو ایسا ہی ایک گوشہ بتایا اور ایک ایسا راستہ بھی بتایا جو اس گوشے تک جاتا تھا، لیکن آدھی رات کے بعد، اس سے پہلے اور دن کے پکڑے جانے کا خطرہ تھا۔ ہنری نے خطرہ مول لے کر 2 بار باغ کے اس تاریک گوشے میں فلورینڈا سے ملاقات کی۔ فلورینڈا نے بھی خطرہ ہی مول لیا تھا۔ باہر سے آئی ہوئی شہزادیوں کی نگرانی کی جاتی تھی، پھر بھی فلورینڈا ان دونوں راستوں کو اپنے کمرے سے ننگے پاؤں چوروں کی طرح نکلی اور باغ میں پہنچ گئی۔ دوسری ملاقات میں اس نے ہنری کو 3 راتیں بعد کی رات آنے کو کہا تھا۔ اس دن جس دن ہنری نے باغ میں آنا تھا، شاہ راڈرک 4-5 دنوں کی غیر حاضری کے بعد واپس آیا تھا۔ اندلس کے کسی دور دراز علاقے میں کچھ باغی سر اٹھا رہے تھے۔ شاہ راڈرک خود وہاں گیا اور باغیوں کے 3 سرداروں کے سر قلم کروا دیے تھے۔ وہ شام کو واپس پہنچا، تھکا ہوا بھی اور خوش بھی کہ وہ بغاوت کو اٹھنے سے پہلے ہی ختم کر آیا تھا۔ اس نے غسل کیا اور شراب پینے بیٹھ گیا۔ اس کے انداز اور باتوں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ مسرت اور بدمستی سے پھٹا جا رہا ہے۔ تم سب چلے جاؤ، اس نے اپنے مشیروں سے کہا، اور فلورینڈا کو یہاں بھیج دو۔ شہنشاہ معظم، مشیر نے کہا، آپ کو خطروں سے خبردار کرنا اور بچانا میرا فرض ہے۔ کیسا خطرہ؟ شاہ راڈرک نے کہا۔ جولین سے مجھے کیا خطرہ ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی بیٹی فلورینڈا شہنشاہ اندلس کی خوابگاہ میں شب بسری کو بہت بڑا اعزاز سمجھے گی۔ اگر وہ ہمیں قبول نہیں کرے گی اور اپنے باپ کو بتا دے گی تو جولین ہمارا کیا بگاڑے گا؟ جاؤ اور فلورینڈا کو یہاں بھیج دو۔ شہنشاہیت کے ساتھ شراب کے مل کر راڈرک کی عقل پر پردہ ڈال دیا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد فلورینڈا اس طرح خوش و خرم اس کے کمرے میں داخل ہوئی جیسے کوئی بچی اپنے باپ کے بلاوے پر دوڑی آئی ہو، لیکن شاہ راڈرک نے اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں لے لیا۔ فلورینڈا بہت تڑپی، روئی بھی، مگر وہ ایک جنگجو کے طاقتور بازوؤں میں تھی۔ راڈرک کو توقع نہیں تھی کہ کوئی لڑکی اسے اس طرح دھتکار بھی سکتی ہے جس طرح فلورینڈا اسے نفرت سے دھتکار رہی تھی۔ راڈرک نے اسے دھمکی دی کہ وہ سیوستا پر حملہ کر کے اس کے باپ کو اور پورے خاندان کو مجبور کر دے گا کہ تلیتا کی گلیوں میں بھیک مانگتے پھرے۔ فلورینڈا نے کہا کہ زمین و آسمان کو آگ لگا دو، میں اپنی کماری آبرو سے دستبردار نہیں ہوں گی۔ اندلس کی تاریخ لکھنے والے تمام مورخین متفق ہیں کہ فلورینڈا نے کوئی لالچ قبول نہ کیا۔ وہ اپنی پاکیزگی اور دوشیزگی کے واسطے دیتی رہی، لیکن شہنشاہیت اور شراب نے راڈرک کو وحشی اور درندہ بنا دیا تھا۔ 16 برس کی لڑکی اس سے اپنی پاکیزگی اور دوشیزگی بچا نہ سکی۔ یہ رات کے پہلے پہر کا واقعہ ہے۔ آدھی رات گزرتے ہی ہنری شاہی باغ میں اس جگہ پہنچ گیا جہاں پہلے فلورینڈا اسے مل چکی تھی۔ وہ ابھی آئی نہیں تھی۔ اسے زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا۔ ایک سایہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا آ رہا تھا۔ ہنری پہلے کی طرح 2-3 قدم اس کی طرف بڑھا، لیکن فلورینڈا کے چال ڈھال میں ذرا سا بھی جوش و خروش نہیں تھا۔ وہ اس طرح گھاس پر بیٹھ گئی جیسے گر پڑی ہو۔ کیا ہوا فلورینڈا؟ ہنری نے گھبراتے ہوئے لہجے میں پوچھا اور اس کے پاس بیٹھ گیا۔ مجھ سے دور رہو ہنری، فلورینڈا نے روتے ہوئے کہا۔ میں تمہارے قابل نہیں رہی، میں اپنے غیور باپ کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی۔ فلورینڈا نے اسے سارا واقعہ سنا دیا۔ میری دوشیزگی میری دولت تھی، فلورینڈا نے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا۔ فلورینڈا، ہنری اٹھ کھڑا ہوا اور کپڑوں کے اندر نیفے میں اڑسا ہوا خنجر نکال کر بولا، میں اس بادشاہ سے انتقام لوں گا۔ میں اسے قتل کر کے یہاں سے نکلنے کی کوشش کروں گا۔ پکڑا گیا تو بھی پرواہ نہیں، تمہاری آبرو پر خوشی سے جان دے دوں گا۔ نہیں ہنری، فلورینڈا نے اس کے آگے بازو پھیلا کر کہا، تم اس تک پہنچ ہی نہیں سکو گے۔ تم ایک کام کرو، صبح شہر کے دروازے کھلتے ہی نکل جانا، جس قدر جلدی جا سکتے ہو جاؤ اور سیوستا پہنچ کر میرے باپ کو یہ واقعہ سناؤ۔ اسے کہنا کہ وہ آ کر کسی بہانے مجھے یہاں سے لے جائے۔ شاہ راڈرک کو یہ ظاہر نہ ہونے دے کہ اسے اس واقعہ کا علم ہو گیا ہے۔ اگر اس نے راڈرک کے سامنے ذرا سا بھی غصے کا اظہار کر دیا تو یہ بدکار بادشاہ میرے باپ کو قتل کرا دے گا اور مجھے ہمیشہ کے لیے اپنے محل میں قید کر لے گا۔
रॉड्रिक ने मुझे बड़ी ही खतरनाक धमकियां दी हैं। मेरे बाप को अच्छी तरह समझा देना। अलल सुबह हेनरी इसी अक्खड़ और मुँह जोर घोड़े पर जीन कसी और जिस पर पहले रोज इसका इम्तहान लिया गया था। कले के दरवाजे के खुल चुके थे। कले से निकलते ही इसने घोड़े को एड़ लगाई। घोड़ा हवा से बातें करने लगा। उसके सामने तलीता आज का मेड्रिड से समंदर तक जहाँ जबराल्टर वाक़ है 500 मील की मुसाफत थी। घोड़ा इतनी मुसाफत सरपट दौड़कर तय नहीं कर सकता था। हेनरी ने तलाश और ताक़ुब से बचने के लिए घोड़ा पूरी रफ्तार पर दौड़ा दिया था। बहुत दूर जाकर इसने घोड़े को एक नदी के किनारे रोका और इसे पानी पिलाया। कुछ देर आराम के बाद वो घोड़े को मामूली रफ्तार से दौड़ाने लगा। वो रात को भी सफ़र जारी रखता था। इस तरह कुछ देर आराम करते और ज़्यादा वक्त सफ़र करते उसने 4 दिनों में 500 मील का फासला तय कर लिया। आगे समुंदर था। ये समुंदर मुसाफत सिर्फ 12 मील थी। सूरज गरूब होने में कुछ वक्त बाकी था जब कश्ती सियोस्ता के साहिल से जा लगी। हेनरी सीधा जूलियन के महल में पहुंचा। वहां बताया कि काउंट जूलियन को मेरे आने की फौरन इत्तला दी जाए। तलीता से शहजादी फ्लोरिंडा का बहुत ज़रूरी पैगाम लाया हूँ। जूलियन ने इसे फौरन बुला लिया। वो अपनी बेटी के पैगाम के लिए बेताब था।